नाज़रीन, आप किसी रेस्टोरेंट में 5 से 10 हज़ार रुपये का खाना खाने के बाद वेटर को 500 से 1000 रुपये टिप देने के बाद जब आप घर पहुंचते हैं, क्या कभी आपने सोचा है कि यही माहाना 5 से 10 हज़ार रुपये कमाने वाला शख्स अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर कैसे करता होगा? बेनज़ीर कार्ड और ख़िदमत कार्ड मुहैया किए गए हैं साबका हुकूमतों की तरफ से भी और अब भी मौजूदा हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से। आपको वो कार्ड नहीं मिले? जी नहीं, मुझे नहीं। अस्सलाम वालेकुम, बक्का नेटवर्क के साथ आपका होस्ट शमरेज़ अकरम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आप किसी रेस्टोरेंट में 5 से 10 हज़ार रुपये का खाना खाने के बाद वेटर को 500 से 1000 रुपये टिप देने के बाद जब आप घर पहुंचते हैं, क्या कभी आपने सोचा है कि यही माहाना 5 से 10 हज़ार रुपये कमाने वाला शख्स अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर कैसे करता होगा? इसी हवाले से बात करते हैं एक आम आदमी से और जानते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी का गुजारा किस तरह चला रहे हैं। सर, आप ये बताइएगा, आप कितने अरसे से ये दुकान चला रहे हैं? मैं तकरीबन यहाँ पे 8 से 10 साल से चला। 8-10 साल हो गए आपको। माहाना आप कितना कमा लेते हैं? मैं ज़्यादा से ज़्यादा हो गया जो है 10 से 12 हज़ार रुपये। 10 से 12 हज़ार रुपये आप माहाना कमाते हैं, क्या हम इसका गुजर बसर हो जाता है? ये तो अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही जानता है कि जिस हालत में हम गुजारा करते हैं। आप ये बताइए कि आप 12 हज़ार माहाना कमाते हैं, ये आपकी कोई तनख्वाह तो है नहीं? जी नहीं। डेली का आप कितना कमा लें? डेली का मेरा तकरीबन हो गया जो है ना 6 से 700 रुपये तक। 600 से 700 रुपये में आपने घी भी लेना होगा, हर चीज़ आटा भी लेना होगा, तो आप किस तरह आप उसको मैनेज किस तरह करते हैं? आप 7 बजे यहाँ पे आता हूँ, 7 से लेकर शाम 7 बजे तक मैं यहाँ रहता हूँ। आपको 12 घंटे ड्यूटी करने के यहाँ पे आपको 10 से 12 हज़ार रुपये आप कमाते हैं, वो भी कोई आपके फिक्स नहीं है फिक्स नहीं कि आपको 10 से 12 मिलेंगे। तो इंसान की ज़िंदगी में खुशी गमी तो साथ चलती है इंसान की, अल्लाह की तरफ से है, उस पर हम वो शक नहीं है बेशक। उन हालात में आप कैसे ख़ुद को मैनेज करते हैं, आप कैसे वो दिन गुजारते हैं जब आप पे अल्लाह की तरफ से कोई तंगी आ जाए या कोई आजमाइश आ जाए, तो वो दिन आप कैसे गुजारते हैं? सब्र और शुक्र करके गुजार लेते हैं, और मजबूरी होती है, क्या करें, कोई और तो ज़रिया है नहीं, या किसी से मांगने से बेहतर है कोई खामोशी से एक साइड पे बैठ के खामोशी। मकान आपका अपना है? जी मकान है, मुझे तकलीफ़ है टांगों की, तो मुझे ओके जो अब चलने फिरने की तकलीफ। मतलब आप चलने फिरने की तकलीफ होने के बावजूद भी आप माशाल्लाह से एक अपना रोज़गार चला रहे हैं। कितने बच्चे हैं आपके? मेरा एक बेटा है, और कौन सी क्लास में? वो 8th क्लास में। 8th क्लास में। उसके अखराजात भी तो होंगे काफ़ी पेंसिल के। बच्चा ज़िद भी करता होगा कि मैंने स्कूल जाना है, आज मेरा फंक्शन है, आज मुझे 50-100 रुपये ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटे को पता है कि मेरे बाप ने कितनी कमाई है, वो इस किस्म की कभी मेरे पर फरमाइश। फिर भी बच्चे के दिल में तो ये ख्वाहिश होती है, चाहे वो जाहिर ना भी करे। आप एक वालिद होने के, जब आप वालिद एक हैं तो आपको ये चीज़ महसूस तो होती होगी? होती है, जब वो दोस्तों के साथ फिरता है तो मुझे महसूस होता है, फिर कुछ ना कुछ होकर जो उसकी मैं जेब काट के दे देता हूँ और उससे पता होगा आपको नहीं, मुझे ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं उसको जो है ना उसके जेब खर्च के लिए उसे थोड़ा बहुत जो भी मेरी हस्बे तौफीक होती है मैं उसे देता हूँ, और वो उसमें भी खुश हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पड़ता है, शुक्र है। शादियाँ भी आती हैं ख़ानदान में? जी आती है, बिल्कुल आती है। तो उन पे घर वाले ये ख्वाहिश भी जाहिर करते होंगे कि हमें अच्छे कपड़े लेने हैं। हर ज़ाहिर सी बात है, हर इंसान की ख्वाहिश होती है वो एक से अच्छा दिखे, उसका सजना संवरना अच्छा हो। तो उन दिनों में आप किस तरह इस चीज़ को देखते हैं कि जहाँ पे आप 12 हज़ार में घर का गुजर बसर जो है बड़ी मुश्किल से कर रहे हैं, तो वो दिन आप कैसे उस हालात को कैसे? उस दिन में हम खामोश हो जाते हैं, जो भी होता है घर को पहनने के लिए मेकअप ना सही, सादगी में हो के जो है हम वक्त गुजार लेते हैं। हम हो के रिश्तेदार हो जो भी है उनके जो जितने भी हो 10 हज़ार ना सही, 1000 ना सही, 500 रुपये लिखवा देते हैं। तो उसमें उन्हें पता होता है भाई ये हमारा अजीज़ जो है ना ये गरीब है, इतना नहीं देना। बाज़ औक़ात तो साथी रिश्तेदार ने बहुत सी ख्वाहिशें आपको मारनी भी पड़ी होंगी? हद से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। कभी दिल नहीं किया आपका कि आप किसी अच्छे होटल में जाके, अच्छी गाड़ी हो आपके पास, आप वहाँ पे जाके ब्रेक लगाएं, आप वहाँ पे खाना खाएं? देखें
جب انسان اپنی خواہشات پہ چلنے لگتا ہے تو پھر اپنے آپ کو تباہ کر کے رکھتا ہے. جب اس کو پتہ ہے کہ میری خواہش میری آمدنی اتنی ہے تو وہ اسی میں ہی گزارا کرے گا. اس کو آگے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو دیکھے گا کہ میں کیا ہوں. پھر بھی انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، کہیں نہ کہیں تو خواہشات دل میں جنم لیتی ہیں. وہ تو انسان کے ساتھ خاموش ہو جاتے ہیں. خاموشی اللہ کے اللہ کو دیکھ کے خاموش ہو جاتے ہیں. جو تیری رضا ہو اس میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ شکر ادا کرتے ہیں. جس حال میں رکھا ہے پروردگار الحمدللہ. تعلیم کتنی ہے آپ کی؟ میری ایف اے تعلیم. ایف اے تعلیم ہونے کے باوجود آپ نے اس ٹائم ایف اے کیا تھا 79 میں ایف اے کرنے کے بعد بھی آپ کو جاب نہیں ملی. ناظرین، یہ لمحہ فکریہ ہے ہماری موجودہ حکومت کے لیے بھی اور جو حکومتیں ہم سے پہلے گزر چکی ہیں گزشتہ حکومتوں پر بھی، کہ ایک شخص جنہوں نے 79 میں ایف اے کلیئر کیا اور اب تک جو ہے انہیں جاب نہ مل سکی. وہ اپنی ایک چھوٹی سی دکان پہ اپنی زندگی کا گزر بسر کر رہے ہیں. 10 سے 12 ہزار روپے. ناظرین، تھوڑا سا بیٹھ کے سوچئے گا ضرور کہ جب ہم کسی پیزا ہٹ پر یا کسی باہر ریسٹورنٹ میں پیزا برگر کھانے جاتے ہیں، کسی ملٹی نیشنل کمپنیز کے یا انٹرنیشنل کمپنیز کے پیزا کھانے جاتے ہیں تو وہ ایٹ لیسٹ جو پیزا ہوتا ہے وہ 1500 سے 1400 روپے کا ایک پیزا ہوتا ہے، جس کے اندر بہت مشکل آپ ایک بندہ جو ہے اس میں کھا لیتا ہے، اور وہ بھی آپ انجوائمنٹ کے ذریعے جاتے ہیں. اور ہمارے وزراء جن گاڑیوں پہ سفر کرتے ہیں، اگر ان کا کبھی اندازہ لگایا جائے تو وہ 1 لیٹر میں بمشکل 3 سے 4 کلومیٹر کا سفر طے کرتی ہیں. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ پیٹرول اس ٹائم کتنے روپے لیٹر بک رہا ہے. آپ کے علم میں تو ہوگا کہ جس طرح بے نظیر کارڈ اور خدمت کارڈ مہیا کیے گئے ہیں سابقہ حکومتوں کی طرف سے بھی اور اب بھی موجودہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے، آپ کو وہ کارڈ نہیں ملے؟ جی نہیں، مجھے نہیں. آپ نے اپلائی کیا تھا؟ جی مجھے بے نظیر کے کارڈ میں لے کے گئے تھے کاغذ فل کر کے. اس کے بعد مجھے آیا تھا آپ پورے نہیں اتر سکتے. آپ پورے نہیں اتر سکتے، مطلب ایک شخص جو ڈیلی کا 300 روپے کما رہا ہے تو وہ اس کارڈ کے لیے اس چیز کے لیے وہ پورا نہیں اتر رہا. یہاں پہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے کارڈ بنے ہوئے کہ گھر کے 8-10 آدمی کے کارڈ. آپ نے دوبارہ درخواست بھی نہیں دی؟ 1-2 دفعہ ہو گیا جو ہے نا دفتر میں گئے تھے، انہوں نے کہا جی اوکے پھر سروے ہوگا. بے نظیر مطلب آپ کا حق کھایا گیا ہے. کیا کر سکتے. ناظرین، یہ دیکھیے گا کہ سابقہ حکومتوں کی طرف سے بھی اور موجودہ حکومت کی طرف سے بھی یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ہم نے جو ہے لوگوں کو ریلیف دی ہے، عوام کو ریلیف دیا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کارڈ جو مہیا کیے گئے تھے اور ساتھ ہی جو خدمت کارڈ جو مہیا کیے گئے لوگوں میں، اس میں بھی بڑے پیمانے تک دیکھنے میں آیا کہ اسکینڈل کیسز آئے ہیں کرپشن کے. ان حاجی صاحب نے بھی اپلائی کیا تھا خدمت کارڈ کے لیے، بے نظیر کارڈ کے لیے، جو انہیں مہیا نہ کیا گیا. جبکہ انہوں نے درخواست جمع کروائی تو ان کا کہنا تھا کہ آپ اپنے جو ہمارے رولز اور ریگولیشنز ہیں ان پر پورے نہیں اتر رہے. ناظرین، یہ سوچیے گا جو شخص ڈیلی کا 200 سے 300 روپے کما رہا ہے، کیا وہ بھی اس کارڈ کے لیے اہل نہیں ہے؟ ناظرین، ہمارے آج کے پروگرام کو آن ایئر کرنے کا مقصد ہمارے حکمرانوں کو جھنجھوڑنا ہے کہ دیکھیے ایک غریب آدمی کس طرح غربت کی لکیر سے نیچے اپنا گزر بسر کر رہا ہے. اور یہ میرا میسیج یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو جن کے ارد گرد اس طرح کے لوگ موجود ہیں اور وہ خاموش ہیں. ان کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ایسے لوگوں کا خیال رکھیں اور ان کی مدد کریں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو کسی کے آگے سوال نہیں کرتے، کسی سے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، بلکہ اللہ پر توکل رکھتے ہیں. اپنے پیٹ کاٹ کر اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے لیے.